बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। प्रोग्राम सियासत और रियासत के साथ मैं हूँ आपकी होस्ट महविश मुमताज़ बेग। नाजरीन, अगर हम बात करें पंजाब में, तो पंजाब में सियासी माहौल सरगर्म है। चौधरी बरादरान से इस वक्त जो है वो मुलाकातें जारी हैं। इसके अलावा सियासी जोड़ तोड़ मज़ीद तेज़ हो गई है, क्योंकि आसिफ जरदारी और शहबाज शरीफ की चौधरी शुजात साहब से अहम मुलाकात जो है वो की गई है। और इसके हवाले से बात करें तो चौधरी शुजात से मुलाकात में आसिफ जरदारी साहब ने बीच का कोई रास्ता निकालने के लिए कहा। बीच के कोई मिड पॉइंट निकालने पर जो है वो तबादले ख्याल किया गया। इसके अलावा नाज़रीन, अगर हम बात करें शेख रशीद साहब की, तो अपने ट्वीट में वो कहते हैं कि असम्बलियाँ टूटती हैं या नहीं, लेकिन लोगों के दिल टूट गए हैं। और इसके अलावा PDM के पास न वोट है, ना ही आवाम की सपोर्ट है, और है तो सिर्फ और सिर्फ नोट है। और इसके अलावा ये लोग इलेक्शन से फरारी हैं। जबकि नाजरीन, अगर हम बात करें परवेज़ इलाही साहब की, तो उनके भी कुछ बयानात ऐसे आ रहे हैं जिनको देखकर, जिनको जो है वो ऑब्ज़र्व करने के बाद कुछ नताइज अखज़ किए जा रहे हैं। उनके एक अहम बयान के हवाले से बात करें तो वो कहते हैं कि एस्टैब्लिशमेंट चाहती है कि ये निज़ाम बरकरार रहे, ऐसा ही चलता रहे, और इसके अलावा सूबाई और वफाकी हुकूमतें अपनी मुद्दत पूरी करें। अगर असम्बलियाँ टूटेंगी तो फिर मईशत जो है वो मज़ीद बर्बाद होगा, मज़ीद जो है वो डिफ़ॉल्ट की तरफ जाएगा मुल्क। इस हवाले से हम बात करेंगे, चूँकि इमरान खान ने तो लिबर्टी चौक पर तारीख दे दी है कि 23 दिसंबर को असम्बलियाँ तहलील हो जाएंगी। अब नाज़रीन, आज प्रोग्राम में बात करेंगे कि ये जो चौधरी बरादरान से मुलाकातें हो रही हैं, अहम मुशावरात हो रही हैं, इस पर जो है वो क्या वाकई इमरान खान के लिए कोई भारी वक्त आने वाला है या नहीं। इसके अलावा नाज़रीन, बात करेंगे शेख रशीद के अहम ट्वीट में उन्होंने कहा कि असम्बलियाँ टूटती हैं या नहीं। तो ये क्या ये लोग खुद कन्फ्यूजन का शिकार है या यू टर्न लेंगे, क्या इस हवाले से मामला पेश आते हैं, अपने मोअज़्ज़ज़ मेहमानों से जानने की कोशिश करेंगे। परवेज़ इलाही के अहम बयान पे जो है PDM भी उसको जो है वो किसी और सेंस में लेके जाने की कोशिश कर रहे हैं। ज़राए के मुताबिक भी बहुत सी खबरें जो है वो गर्दिश कर रही हैं। कौन सी खबर में सच्चाई है, कौन सी खबर जो है वो फैक्ट बेस्ड पर है, इस हवाले से होगी बातचीत। इमरान खान का जो फैसला है, क्या वो अपने मौक़िफ़ पे कायम रहेंगे या फिर जो है वो यू टर्न ले सकते हैं, इस हवाले से नाज़रीन बात करेंगे। लास्ट में हम बात करेंगे ज़राए के मुताबिक IMF की एक बड़ी शर्त सामने आने को है, उस हवाले से भी जानने की कोशिश करेंगे। इस वक्त मेरे साथ स्टूडियो में तशरीफ़ फरमा हैं आबिद अब्बासी साहब, सदर हैं RIUJ के। इसके अलावा सीनियर तज्ज़ेकार हैं अज़हर महमूद अवान साहब। इन दोनों को प्रोग्राम में खुशामदीद कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम बोथ ऑफ यू एंड वेलकम टू द प्रोग्राम। अब्बासी साहब, पहला सवाल बड़ा टिपिकल मैं क्वेश्चन पूछने जा रही हूँ, आजकल ज़बान आम है, असम्बलियाँ तहलील होंगी या नहीं? मेरा ख्याल है जो इस वक्त पंजाब की सूरत हाल बिगड़ रही है, उसको वो बहुत अहमियत की हामिल है। और शायद जिस तरह खान साहब ने अनाउंसमेंट की है KPK और पंजाब के हवाले से, मुझे KPK के अंदर तो चूँकि उनकी अक्सरियत है, वो जिस वक्त चाहें वहाँ असम्बली तहलील कर लें, लेकिन पंजाब के अंदर इतना आसान नहीं है। आप कल का रिएक्शन अगर चौधरी बरादरान का, चौधरी परवेज़ इलाही साहब का देख लें, तो एक इतना आसान नहीं होगा। गो उन्होंने उनकी बात के साथ एक तायद ज़रूर की है, लेकिन 23 दिसंबर को शायद एक नया मोड़ आ जाए और उस नए मोड़ में ये पता लगे कि ये अभी असम्बली पंजाब की नहीं टूटने वाली। और ख़ासकर चौधरी बरादरान एक मरतबा फिर इस कदर अहमियत इख्तियार कर गए हैं कि प्राइम मिनिस्टर से बातचीत कर रहे हैं उनसे, यानी जो इजाज़ साहब से, फिर आसिफ जरदारी साहब जो है और राज़ी करने, देखो नहीं वो उनकी अंडरस्टैंडिंग मौजूद है, आसिफ जरदारी साहब की और जो इजाज़ की अंडरस्टैंडिंग मौजूद है। अब उन्होंने नया क्या ट्विस्ट देना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। ऐसा नहीं होगा, मुमकिन है परवेज़ इलाही साहब और चोइश इजाज़ जो है वो दोनों इकट्ठे हो जाए और फिर ये पता लगे कि जो PDM है वो सपोर्ट करने को चली जाए अपने चोइश साहब को। लेकिन इसके अंदर एक खास इंपॉर्टेंट बात ये है इसके अंदर भी कि परवेज़ इलाही साहब इस वक्त ये चाहते हैं कि मोनोसिलाई को लॉन्च किया जाए, और मोनोसिलाई ये चाहते हैं कि वो PTI से लॉन्च हो। और चूँकि इस वक्त PTI का एक ग्राफ, जो खासकर एक पॉपुलर पार्टी है पाकिस्तान के अंदर अपोजिशन के अंदर रहते हुए, उसका ग्राफ ऊपर जा रहा है, तो वहाँ से अगर उनकी लॉन्चिंग होती है तो उनके लिए फ्यूचर में बहुत सूदमंद होगी। लेकिन देखना ये है कि अब अगर दोनों इकट्ठे होते हैं तो फिर किस तरफ जाना पड़ेगा। मेरा ख्याल है कि 23 दिसंबर को पंजाब की असम्बली तहलील होने की तरफ शायद नहीं जाए। मेरी एक जो मुइदा अकायक और हालात जो सामने रखे जा रहे हैं, उसके नतीजे में परवेज़ इलाही इस कदर शायद फौरी तौर पर ना मान जाए। बज़ाहिर वो मान रहे हैं, लेकिन उनकी कल जो स्टेटमेंट सामने आई
عمران خان صاحب کی سٹیٹمنٹ کے بعد اس سے یہ لگ رہا ہے وہ یہ چاہتے ہیں کہ مجھے مدت پوری کرنے دی جائے. اور انہوں نے اس سے قبل جو میٹنگ بھی ہوئی ہے عمران خان صاحب کے ساتھ, اس میں برملا انہوں نے کہا کہ ہمیں آپ جب چاہیں اسمبلیوں کی تحلیل کی بات کر لیں, ہم حاضر ہیں, لیکن ہم یہ چاہتے ہیں کہ اسمبلیاں اپنے وقت پر تحلیل ہوں, اپنے وقت پر الیکشن ہوں. یہ ان کے لیے اس لیے فائدہ مند بات ہے کہ وہ مستقبل میں اگر فرض کریں پی ٹی آئی جیت کے بھی آتی ہے تو پی ٹی آئی کی طرف سے وہ کینڈیڈیٹ نہیں ہو سکیں گے سی ایم کے لیے. تو اس لحاظ سے ان کا یہ خیال ہے کہ میرے پاس اگر 4 ماہ یا 6 ماہ ہیں تو میں اس عرصے میں اتنے کام کروا سکوں یا جو ان کے ذہن میں پروجیکٹ ہیں وہ ہو سکیں, جس کے نتیجے میں وہ میکسیمم گین کریں الیکشن میں جا کر. صحیح, وہ بھی یہی سمجھ رہے ہیں کہ بھائی جتنا وقت ہے اس کو پورا مکمل کیا جائے. اظہر صاحب مجھے ابھی یہ بتائیں کہ کیا پرویز الہی صاحب اپنے موقف پہ قائم رہیں گے جو انہوں نے پہلے کیا تھا کہ خان صاحب کے ساتھ ہیں جب چاہے اسمبلیاں تحلیل ہوں گی؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں پرویز الہی صاحب اس وقت میں سمجھتا ہوں کنفیوز ہے, جس طرح سے عمران خان صاحب کنفیوز ہیں اسمبلیوں کو توڑنے کے معاملے میں. انہیں دونوں رخ نظر آ رہے ہیں. خان صاحب کنفیوز ہیں, ڈیفینیٹلی کنفیوز ہیں. مطلب اگر اس کا کوئی کلیئر کٹ ڈیسیژن ہونا تھا تو ایک لانگ مارچ کا اینڈ کیا, پھر اس کے بعد ایک ٹائم لیا, اس کے بعد پھر سوچ کے یہ والا جب اعلان کیا, پھر اس میں 1 ہفتے کا گیپ دیا. تو ان کی پارٹی کے اندر اس کے اوپر بہت مختلف آرائیں, اور زیادہ تر لوگ جو ان کے پارلیمنٹیرینز ہیں دے آر ناٹ لائک ان دا فیور آف ڈیزالو اسمبلیز. چودھری صاحب کا یہ ہے کہ چودھری صاحب جب دیکھتے ہیں اپنی اوریجنل یعنی ان کی جو بیکنگ ہے اسٹیبلشمنٹ, تو اس طرف جب وہ دیکھتے ہیں تو انہیں ایک بڑی واضح لائن لینی پڑتی ہے, چونکہ انہوں نے ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ پولیٹکس کی ہے. لیکن جب وہ ایک عوامی سیاست جس کا بھائی صاحب نے ذکر کیا ہے, جب وہ اس طرف نگاہ دوڑاتے ہیں تو انہیں نظر آتا ہے کہ پی ٹی آئی کا اس وقت گراف بہت اوپر ہے, تو اس کے لیے وہ بڑی واضح سی اسٹیٹمنٹ بھی دے دیتے ہیں کہ جی وہ یہ ان کی امانت ہے, جب چاہیں میں انہیں یہ امانت ان کی لوٹا دوں گا, اسمبلی توڑ دیں گے. لیکن جو ان کا ریسنٹ انٹرویو ہے اس کو میں نے بڑے بغور سنا, پورا انٹرویو, اور میں اس میں سے دیکھنا چاہ رہا تھا کہ چودھری صاحب ایکچولی کس لائن پہ کام کر رہے ہیں. تو آپ یہ دیکھیں کہ یہ چونکہ چودھری برادران کی سیاست اور جوڑ توڑ بڑا مشہور ہے, چودھری صاحب نے اس میں کئی لوگوں کو پیغامات دیے اپنے اس انٹرویو میں. انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کو اپنی حمایت کا پیغام بھی دیا, انہوں نے عمران خان کو بھی پیغام دیا کہ بھئی یہ آپ کی امانت ہے, اور انہوں نے ایک پیغام نواز شریف صاحب کو بھی دیا جو کہ میرے لیے بڑا باعث حیرت تھا, کہ جس میں وہ چودھری صاحب فرما رہے ہیں کہ بنیادی طور پہ شہباز شریف سے تو ہم بات نہیں کر سکتے, وہ ذرا اس کا کوئی سٹائل نہیں ہے. تو اس پہ چند باتیں کرنے کے بعد کہنے لگے کہ بیسیکلی اگر دیکھا جائے تو مریم چودھری صاحب کتنی لائنز کے اوپر اس وقت کام کر رہے ہیں. تو میرے خیال کے مطابق چودھری صاحب 3 لائنز پہ کام کر رہے ہیں. کون کون سی؟ جس میں سے ایک پی ٹی آئی کی ہے, ایک اسٹیبلشمنٹ ہے, اور ایک اپنے مستقبل کے اتحادیوں کے لیے, چونکہ انہیں تو ایک واضح گارنٹی چاہیے. اور وہ اس وقت چونکہ ایک انہیں پتہ ہے کہ میں ایک ایسے یعنی سٹیج پہ کھڑا ہوں کہ میری اہمیت اس وقت ایسی ہے کہ گو کہ میرے پاس سیٹس کم ہیں, میرے پاس وہ, لیکن میں ایک ڈیسائسو رول پلے کرنے کی پوزیشن میں موجود ہوں. تو ہی از ایکچولی ان کیشنگ. بہترین سیاست کر رہے ہیں. ڈیفینیٹلی انہوں نے زندگی بھر سیاست کی ہے ان کے ہاں. تو دیکھیں ان کے لیے یہ جو عمران خان صاحب, اور عمران خان صاحب بھی جتنے خوش نما نعرے لگانے کے بعد وہ بھی بنیادی طور پہ اب وہ ایک روایتی سیاستدان اور وہ پارٹی ایک مکمل روایتی سیاست میں کنورٹ ہوتی چلی جا رہی ہے. مجھے یہ بتائیں کہ اسمبلیاں ابھی تک تحلیل نہیں ہوئی, ٹائم پہ ٹائم دیا گیا, ہفتے بعد جو ہے وہ تاریخ دی گئی ہے, لیکن اسمبلی ابھی تک تحلیل نہیں ہوئی. آخری اب تاریخ دی جا رہی ہے 23, اور 23 کے بعد بھی بہت سے لوگوں کو شک و شبہ ہے کہ اب 30 تک کی جائے گی. کیوں نہیں ہو رہی اسمبلی تحلیل؟ دیکھیے یہ اگر آپ دیکھیں تو عمران خان صاحب کا اختیار ہے کہ انہوں نے اپنی جو سیاسی جماعت ہے یا اپنی پارلیمانی جو پارٹی ہے اس کو کیا لائن دینی ہے. جہاں تک ان کا قبل ازیں لاسٹ جو مارچ تھا اس سے پہلے ایک ڈیسائیڈ ہو گیا تھا کہ یہ 1 ڈے کا مارچ رہنا ہے اور پنڈی تک کی جلسہ ہونا ہے, اس کے بعد انہیں چلے جانا ہے. وہاں اس وقت یہ خیال کیا جا رہا تھا کہ ان کے شاید بیک ڈورس جو چینلز ہیں وہ ایکٹیو ہیں, اور اس کے نتیجے میں کہیں نہ کہیں ان کو اس بات کی ایشورنس دی جا رہی ہے کہ ہم الیکشن جو ہے وہ ارلی کرانے کی طرف جا سکتے ہیں. لیکن وہ بات آگے نہیں بڑھ سکی. آپ دیکھیں کہ پریزیڈنسی کے اندر ظاہر ہے پریزیڈنٹ آف پاکستان ان کے نمائندے, ان کے بھی نمائندے ہیں جو مختلف چینلز پر بات کرتے ہیں, اور اس کے نتیجے میں ان کی پارٹی کو جو ہے نا کہیں نہ کہیں سے سپورٹ ضرور ملتی ہے. اس وقت جو صورتحال ہے تحلیل ہونے کے لیے انہوں نے 23 دسمبر بتا دی. 23 دسمبر کو اگر تحلیل ہوتی ہے تو کے پی کے ہوگی, لیکن اس سے پہلے شاید کوئی ڈیولپمنٹ ہو جائے. اور میرا خیال ہے جہاں تک پنجاب, چونکہ دیکھیے
के पी के उनका इशू नहीं है, यानी तहरीर करना कोई केपी मसला के हम नहीं। कहेंगे उनका गढ़ है, ठीक है ना, वहां से तो कोई चांस ही नहीं है कि वो असल में चाहते ये हैं कि मरकज में इलेक्शन हो, पूरे इलेक्शन हो और सारे इलेक्शन एक वक्त में हो, सूबाई और नेशनल असम्बली के इंतखाबात एक वक्त में हो, जिसके नतीजे में अगर वो इलेक्शन में जाते हैं तो उन्हें कामयाबी मिल सके। अब सूरत हाल इस वक्त बहुत डिफरेंट होती चली जा रही है। आप देखिए कि अभी तक फेडरल गवर्नमेंट ने पीटीआई के इस्तीफे 11 इस्तीफों को छोड़कर बाकी अभी तक मंजूर नहीं किए, ठीक है। और गवर्नमेंट भी ये चाहती है कि 4-1 माह का अगर वक्त रह जाए उस वक्त मंजूर कर लिए जाए, तो लास्ट जो 4 मंथ होते हैं उसके अंदर इलेक्शन नहीं हो सकता, ज़मीनी इंतखाबात नहीं हो सकते। और ऐसी सूरत हाल के अंदर ये भी हो सकता है, अगर फर्ज करें 23 का इन्होंने तय कर लिया, अनाउंसमेंट होगी ना, तो अगर 23 का तय कर लिया, 22 को पीडीएम वहां पर टेबल कर लेती है तहरीक अदम-ए-एतमाद, तो उसके नतीजे में वैसे भी 14 दिन आगे चले जाने हैं, 10 दिन चले जाने हैं, 12 दिन चले जाने हैं, उस दौरान और मजीद जोड़ तोड़ आ जाना है। और मुमकिन है नई जो सूरत हाल डेवलप हो उसके अंदर से क्या कुछ हो सकता है, क्योंकि सियासत हल में एक खेल इस वक्त चल रही है। इसको कोई बहुत बड़ा सरप्राइज तो मिलेगा। मेरा नहीं ख्याल कि 23 को पंजाब की असम्बली डिसॉल्व होने जाएगी, और इस वक्त जितनी कुफ्तें एक्टिव हैं वो पंजाब के अंदर एक्टिव है। आप जरा फोकस करके देख लीजिए कि पंजाब की सियासत के अंदर हर एक, खासकर नून लीग का गढ़ पंजाब है, पीटीआई चाहती है नून लीग को यहाँ पर मात दी जाए, पीएमएल-क्यू चाहती है कि उनका सर्वाइवल पंजाब है, क्योंकि वो पंजाब से ही जीत के आ रहे हैं जो 2-3 डिस्ट्रिक्ट से, और पीपल्स पार्टी ये चाहती है कि वहाँ उसका रिवाइवल हो जाए। और ऐसी सूरत हाल के अंदर वो ये चाहते हैं, पीपल्स पार्टी तो अलायंस की तरफ जाएगी, चाहे वो नून लीग से मिलकर इलेक्शन लड़े, अपने नुमाइंदे खड़े करे, मुमकिन है काफ लीग को भी किसी मौके पर सपोर्ट कर सकती है, चोशी जायद साहब के फर्जंद या बाकी जो लोग अगर उनकी पसंद के लोग इलेक्शन लड़ रहे हो। तो ऐसी सूरत हाल के अंदर तमाम पॉलिटिकल पार्टीज का इंटरेस्ट पंजाब है, और अगर पंजाब के अंदर तहरीर होती है तो आप ये समझ लें कि आपको पूरे पाकिस्तान के अंदर इलेक्शन कराने की तरफ जाना पड़ेगा। सिर्फ डिसॉल्व नहीं होगा, इसी तरह बलूचिस्तान डिसॉल्व नहीं होगा, तो एक केपीके को आप डिसॉल्व करके मैक्सिमम नताइज नहीं ले सकते। तो आपके लिए जरूरी है कि पंजाब की असम्बली भी डिसॉल्व हो, लेकिन पंजाब की असम्बली की डिसॉल्व के लिए जरूरी है कि वहां पर काफ लीग, परवेज इलाही इस बात पर राजी हों और वो ये कहें कि यस हम डिसॉल्व करने जा रहे हैं। लेकिन 22 को पीडीएम ने भी अभी तो ढेरे लगा लिए ना पंजाब यस, अगर 22 को अदम-ए-एतमाद की बात करें, लेकिन 22 को अगर टेबल हो जाए, सपोज कर रहे हैं जिस कदर सियासी ताकतें एक्टिव हैं, अगर 22 को टेबल हो जाती है तहरीक अदम-ए-एतमाद तो डिसॉल्व तो नहीं हो पाएगी, फिर केपीके की असेंबली भी डिसॉल्व नहीं हो पाएगी, और डेफिनेटली ये टाइम आगे क्या चलेगा। लगता है कि तहरीक अदम-ए-एतमाद ला पाएंगे, लाएंगे हो सकती है, देखना आपको जरूरी ये नहीं है कि आप तहरीक अदम-ए-एतमाद कामयाब करते हैं या नहीं करते, लेकिन आपको आपके लिए ये जरूरी ये है कि आपने टाइम कितना गेन करना है। अगर आप लेके आ गए तो आपकी डील काफ लीग से भी हो सकती है, आप पीडीएम जो है वो कर हो सकती है, ठीक है ना। अजहर साहब, आपको भी लगता है कि तहरीक अदम-ए-एतमाद पीडीएम वापस लेकर आएगी वजीर आला के खिलाफ? एक्चुअली टाइम गेनिंग टैक्टिक्स के लिए ये ऑप्शन तो एक मौजूद है, क्योंकि इसमें हमारे जो पीडीएम में जितनी जमातें हैं वो बड़े माहिर सियासतदान हैं, और वो जोड़ तोड़ और सारी यानी जितनी भी टैक्टिक्स है उसको प्ले करना जानते हैं। लेकिन अभी वो फौरी क्यों नहीं कर रहे, वो सिर्फ अभी उसको यानी देखो और जायज़ा लो की पॉलिसी पे काम कर रहे हैं। तो जब उन्हें लगेगा कि अब सिचुएशन इज़ वेरी आइडियल तो वो उसको मूव करेंगे, टेबल करेंगे। और ऑन द अदर हैंड जो चौधरी साहब वाली बात है, अगेन उसके ऊपर बड़ा इंपॉर्टेंट है, वो ये है कि चौधरी साहब ने अपने इंटरव्यू में ये भी फरमाया कि जी 90% जो पीटीआई के लोग हैं दे आल्सो डोंट वांट दिस ऑप्शन कि हम असेंबली को डिसॉल्व करें, तो अब वो उसकी बात भी कर रहे हैं। तो बेसिकली ये सारे का सारा मामला ये है कि पंजाब की जो पीटीआई की अपनी गवर्नमेंट है जो चौधरी साहब की सरबराही में है, वो नहीं चाहते असेंबली डिसॉल्व हो, और उसके लिए फिर कोई ना कोई, और वो ये जैसे केपी में एक दफ़ा हुआ था, और जब खटक साहब की ये इशू था तो उन्होंने जो है ना बड़ी बाकायदा महारत से वहाँ पे खुद से वो तहरीक अदम-ए-एतमाद टेबल करवाई। तो यहाँ पे वो ऑप्शन तो डेफिनेटली मौजूद है, करवाया जा सकता है। यानी कि अगर हम ये कहें कि आसिफ जरदारी साहब चूंकि अभी मैदान में आ गए हैं, अहम मुलाकातें भी हो रही हैं, मतलब खान साहब को बड़ा भारी वक्त वो देने वाले हैं। एग्जैक्टली और खान देखें, खान साहब की जो नाकामियाँ यानी नाकामी है उसकी जो आप जो बड़ी वजूहात है ना, उसमें से वन ऑफ द मेन रीज़न ये है कि उन्होंने नारा तब्दीली का लगाया, लेकिन उन्होंने सियासी अशराफिया के ऊपर डिपेंड किया और अब सियासी अशराफिया को अपने साथ मिलाया। अब जो उनके साथ उनके दाएं बाएं जितनी सियासी अशराफिया है ना, वो भी उस तरह के रेवोल्यूशनरी स्टेप्स के हक में नहीं है। दे ऑल आर ऑन द सेम लाइंस कि जिस पे पीडीएम के सियासतदान चल रहे हैं, उसी डगर पर और उन्हीं लाइंस पर है ना। ये सारे मामला तो जैसे आप लोग बयान फरमा रहे हैं, ये तो उनके सामने भी है, बल्कि बहुत सी बातें उनके सामने और भी खुलकर आई होंगी। खान साहब ने, हाँ देखें, खान साहब ने कुछ करना है,
خان صاحب کچھ کرنا چاہتے ہیں, خان صاحب بہت کچھ کرنا چاہتے ہیں, لیکن ہمیشہ یاد رکھیں کہ ون مین جب ایک بڑا کام ہے اور ایک اس کے اوپر پوری جماعت انوالو ہے تو وہ اکیلا انسان کچھ نہیں کر سکتا, اس کی ٹیم بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے. اور خان صاحب کی جو بڑی میں سمجھتا ہوں مسٹیک ہے, ان کی سیاسی زندگی کی بڑی غلطی ہے کہ انہوں نے ایک چینج کا نعرہ لگایا, انہوں نے امر بالمعروف کا نعرہ لگایا, انہوں نے انقلاب کا نعرہ لگایا, انہوں نے کہا جی میں اس نظام کو, یہ سارے نعرے, لیکن انہوں نے ساری جو اسٹریٹجی اور ساری کی ساری جو ٹیم ہے وہ وہی پولیٹیکل ایلیٹ رکھی جو آج ان کے ہر سٹیپ میں ان کی رکاوٹ بن رہی ہے, ان کے لیے رکاوٹ بن رہی ہے. ایک خاص بات دیکھیے, ایک خاص بات اس کے اندر یہ بھی ہے کہ عمران خان کے ووٹ کے بغیر ان کا جیتنا بھی بحال ہے, اور اس وقت اگر پبلک یا جو اس وقت ووٹر ہے وہ عمران خان کی کال پر اس کی موبلائزیشن ہے, نہ کہ کسی ایم این اے یا ایم پی اے کی. یہ خاص بات ہے, چونکہ دیکھیے عمران خان ٹویٹ کرتا ہے, اس کو قطع نظر اس کا کہ عمران خان کی سیاسی غلطیاں بہت ساری ہیں, بہت سارے لوگوں کی بہت ساری توقعات تھیں عمران خان سے کہ وہ جب پرائم منسٹر ہوں گے تو ڈیفینیٹلی چینج آئے گا, اور اس چینج کے نتیجے میں جو ملک پر جو قرضہ ہے نہیں ہو سکی, اس میں دیکھیے مہوش وہ نہیں ہو سکا جس طرح کی توقعات 2018 میں تھی. آج اگر ہم 2022 میں ڈسکس کر رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان صاحب بہت ساری ایسی چیزیں چھوڑ کر گئے ہیں جو ان کے لیے مستقبل میں بہت پرابلم کریٹ کر رہی ہیں. آج جب وہ کھڑے ہیں وہ سپورٹ ان کو ان اداروں سے نہیں ہے جو 2018 میں تھی, آج وہ سپورٹ ان کو حاصل نہیں ہے ان لوگوں سے جو 2018 میں ان کے ساتھ کھڑے تھے. آج سپورٹ ان کو وہ حاصل نہیں ہے جو 2020 میں تھی. مجھے بتائیں آج کی تاریخ میں کیا اہمیت؟ بالکل اس کو آپ باہر نہیں رکھ سکتے. عمران خان یہ حقیقت ہے, ماننے والی بات ہے کہ سیاسی اب گورنمنٹ فیڈرل کے اندر پی ڈی ایم کی ہے, مسلم لیگ نون کی ہے, پنجاب کے اندر حکومت عملاً جو ہے وہ کاف لیگ کی ہے, لیکن طاقت پی ٹی آئی ہے. آپ دیکھیے کہ یہی صورتحال اگر الیکشن میں جا کے وہ سیٹیں کتنی لیتے ہیں یہ علیحدہ بات ہے. وہ خواب یہ ضرور دیکھتے ہیں کہ ہم 2/3 اکثریت کے ساتھ وہ آئیں گے, لیکن 2/3 اکثریت کے اندر آپ کو بڑا مینٹین کر کے چلنا پڑتا ہے. 2/3 اکثریت نواز شریف نے 2 دفعہ لی اور دونوں دفعہ وہ اپنی ہی گورنمنٹ کے دوران باہر ہوئے. اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ 2/3 اکثریت کے ذریعے آپ آئیں گے تو آپ 5 سال کا ٹینیور پورا کر پائیں گے. آپ کو سٹیپس ایسے لینے پڑتے ہیں, اقدامات ایسے کرنے پڑتے ہیں جس کے نتیجے آپ ڈیلیور کر سکیں پبلک کو. لیکن بدقسمتی رہی اس 2018 سے 21 تک کا جو وقت تھا اس کے اندر وہ ڈیلیوری نہیں رہی, جس کے نتیجے میں شاید آج ہم یعنی پاکستان کسی اور طرف کھڑا ہوتا. آج ہمارے پہ خطرات آئی ایم ایف کے حوالے سے ڈیفالٹ کے بھی منڈلا رہے ہیں, آج ہم پریشان کن معاشی صورتحال سے گزر رہے ہیں. یہ ایسے حالات ہیں جن پر بار بار ڈسکس ہو رہی ہے, اور یہ خیال کیا جا رہا ہے کہ صرف الیکشن اس لیے واحد حل ہیں کہ اس معاشی صورتحال کے اندر ہم الیکشن میں جاتے ہیں تو جو نئی گورنمنٹ آئے گی اس کے ساتھ جو عالمی ادارے ہیں وہ بات چیت کرنے میں بہت آسانی رکھتے ہیں, وہ بات چیت کے ذریعے ان پر ٹرسٹ کرنے کی پوزیشن پہ ہوں گے. لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ اگلے جو 6 ماہ ہیں اس کے اندر کیا سٹیپ ہونے, ان 6 ماہ کے اندر اگر ہم تبدیلیاں تو انہی 6 ماہ میں آنے ہیں. لیکن ابھی آپ نے جو بات کی کہ بھائی میں نے, چونکہ میرا سوال یہ تھا نا کہ نیکسٹ لائی عمل کیا لگتا ہے کیا ہوگا خان صاحب کا؟ شیخ رشید کا ٹویٹ میں آپ کے سامنے پڑھ کے سنایا, وہ خود شاید لگ رہے ہیں کنفیوزڈ ہیں. میں بات یہ ہے کہ شیخ رشید صاحب کی تو 1 سیٹ ہے, 1 سے 2 سیٹیں ہیں, ان کا مسئلہ نہیں ہے. ان کا یہ ہوگا کہ اگر وہ جیت جاتے ہیں تو گورنمنٹ میں ہوں گے, تو ہار جاتے ہیں تو سڑکوں پہ ہوں گے. اور شیخ صاحب کا سین ڈفرینٹ ہے. اب شیخ صاحب یہ چاہتے ہیں کہ وہ پی ٹی آئی کے ٹکٹ پر یا پی ٹی آئی کی الائنس کے ساتھ الیکشن لڑیں اور اپنی سیٹیں نکالیں, ادروائز ان کی سیٹ ایک بھی نکلنی مشکل ہے. لیکن ایک نکل دیا تو پھر ایک ہی نکلے گی, دوسری نکلنا مشکل ہوگی. لیکن اس کے اندر ایک آپ یہ دیکھیں کہ نیکسٹ لائی عمل, خان صاحب نے اپنا لاسٹ پتہ بھی اب کھیل لیا. ان کے پاس لاسٹ پتہ الیکشن میں جانے کا ہے, اور یہ ان کے لیے کامیابی ضرور ہے. وہ اگر اس موقع پر الیکشن میں جاتے ہیں تو شاید ان کو جو پبلک کی سپورٹ ہے جس وقت اس وقت حاصل ہے وہ کام آئے گی, اور پبلک سپورٹ کے ذریعے ہی آپ جیتنے کی پوزیشن میں ہوں گے لاسٹ الیکشن کو اگر ہم دیکھ لیں. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ کیا اس سپورٹ کے ذریعے جو اس وقت سچویشن بنی ہوئی ہے وہ گراؤنڈ ریئلٹی ان کو سپورٹ کرے گی یا نہیں. ہم ایک پورے جو سپورٹ 2018 کی میں بات کر رہا ہوں, 2018 کی اس سپورٹ کے نتیجے میں وہ جب اسمبلی میں آئے, پرائم منسٹر بنے, انہیں گورنمنٹ رن کی, اگر وہ سپورٹ حاصل نہیں ہوتی تو پھر 2/3 اکثریت بھی آپ کو آگے چل کر کام نہیں آ پاتی. یہ بڑے مسائل ہیں. عباسی صاحب, لیٹ سپوز کہ پرویز الہی صاحب پی ڈی ایم کے ساتھ ہو جاتے ہیں تو پھر وہ سی ایم تو وہی رہیں گے, لیکن میں خالی پی ڈی ایم اس بات سے انتظار کر رہا ہوں. خان صاحب اپوزیشن میں ہوں گے بس,
تو وہ کیا کر سکتے ہیں؟ ان کے زیادہ ان کے لوگ باہر جگہ ابھی ٹائم ہے، سوچا جا سکتا ہے، دیکھا جائے گا معاملات. ابھی دن ہے جو نہیں ہے 23 تک پہنچنے کے لیے بھی. دیکھیں خان صاحب کے لیے بڑا وہ ایک میں سمجھتا ہوں مشکل ٹائم آ جائے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ مشکل آئے گا، بہت مشکل ٹائم اس لیے ہوگا کہ حکومت پنجاب، چونکہ پنجاب آپ سمجھ لیں کہ سب سے یعنی اس پورے پاکستان میں مرکزی جو کردار ہے وہ پنجاب کا ہے. آپ کی میکسیمم سیٹس پنجاب سے ہیں، آپ کی طاقت کا سارا انحصار پنجاب پہ ہے. تو ایک تو آلریڈی مسلسل گورنمنٹ یہ بھی تھریٹ کر رہی ہے، مطلب یعنی آج میں ایک احسن اقبال صاحب کا ٹویٹ پڑھ رہا تھا کہ مطلب ہی شوڈ چوز دا جیل ویئر ہی ہیز ٹو گو. تو دیکھیں ایک تو یہ بھی ایک اسٹریٹجی چل رہی ہے، ان کو مطلب نااہل کرنے کی باتیں بھی ہو رہی ہیں، مختلف قسم کی اسٹریٹجیز کے اوپر کام ہو رہا ہے. تو اگر پرویز الہی صاحب ان کے ہاتھ سے نکل جاتے ہیں تو ان کے پاس تو اور آپشن ہی کوئی نہیں ہے سوائے اس کے کہ وہ استعفے دے دیں. اور استعفے دینے والا جو آپشن ہے وہ پہلے جو انہوں نے نیشنل اسمبلی میں کیا ہوا ہے اس کا وہ جو برا حال ہوا ہوا ہے اس کا کوئی سر پیر ہی نہیں ہے، اس کے کوئی اثرات نہیں ہیں. کوئی ہوتا ہے نا اس کی کوئی پولیٹیکل مائلیج نتھنگ. اور یہی پنجاب میں ہوگا تو پھر ان کے پاس میں سمجھتا ہوں کہ وہ ان کے پاس انتظار کے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہے. لیکن یہ ماحول جو ہے نا انہیں میں سمجھتا ہوں کہ ایک آلریڈی ایک فیلئر کی اس پہ چل رہے ہیں، تو یہ مزید فیلئر کی طرف جائے گا اور ان کو پولیٹیکلی اس سے بہت نقصان ہوگا. اور کیونکہ بات یہ ہے کہ وہ اس وقت عوامی جو ایک مقبولیت ہے وہ تو اپنی جگہ موجود ہے، لیکن جو ایک پولیٹیکل اسٹریٹجی ہے جس کے تحت آپ نے یعنی ساری وار کو ون کرنا ہے، اس میں خان صاحب بہت کمزور ہو جائیں گے. ایون آپ نے کہا کہ ان کی ٹیم بھی جو ہے وہ کوئی خاصی نہیں ہے. ہاں بھی ویکنس آئے گی، اور یہ ویکنس ان کے پورے میں سمجھتا ہوں کہ اگلے الیکشن تک بھی یہ اثر انداز ہوگی. اس دوران اگر کیونکہ آپ دیکھیں نا اگلے یعنی نیکسٹ لیٹ سپوز کوئی اور بیچ میں بریک تھرو ہوتا ہے پی ڈی ایم کی طرف سے، کوئی اور ایک ایسا میجر بریک تھرو ہوتا ہے، نواز شریف صاحب کے آنے کی باتیں بھی کی جاتی ہیں، مطلب کوئی ایسا نیکسٹ پر موو بنتا ہے تو عمران خان صاحب کی مقبولیت پہ اثر بھی پڑ سکتا ہے. اور دوسری بات یہ کہ خان صاحب نے دیکھیں خان صاحب کی جیسے میں نے فیلئر کی بات کی، پہلے فیلئر کی ایک میں نے وجہ، ایک اور بڑی وجہ یہ ہے کہ خان صاحب ہمیشہ بہت ایگزیجریٹڈ بات کرتے ہیں، اور جب اس کے رزلٹ کی بات آتی ہے تو وہ بہت لو لیول پہ ہوتا ہے. اگر میں بلند بانگ دعوے جی کام کرنا چاہتے ہیں جی کام کریں گے لیکن کام ہوتا نہیں ان سے. لیکن دیکھیں میں بتاؤں کہ جو ہائپ کریٹ کرتے ہیں نا وہ ہائپ ایسی ہوتی ہے کہ جیسے انہوں نے کہا جی کہ آپ پاکستان نکلو پاکستان کی خاطر اور پنڈی پہنچو میں اس حالت میں آ رہا ہوں، تو وہ عوام کو تو یہ لگ رہا تھا کہ شاید پنڈی ہم پہنچیں گے تو ایک دم سے کوئی انقلاب آ جائے گا. جب پنڈی پہنچے تو انہوں نے کہا جی یہاں سے آپ سارے گھر چلے جائیں. مطلب انہوں نے اس کو کوئی بڑا بریک تھرو نہیں تھا. اور اس سے عوام اس سے دیکھیں اس سے ہوتا ہی ہے، ہوتا کیا ہے کہ آپ اس سے عوام کو بنیادی طور پہ کیا کر رہے ہیں، آپ اس عوام کو تھکا رہے ہیں، مایوسی کی طرف لے کے جا رہے ہیں. آپ نے کوئی ایسی رزلٹ اورینٹڈ ایکٹیویٹی اور کوئی ایسا ایک بھی ایونٹ ایسا آپ نہ کر سکے کہ جس سے آپ کو کوئی ٹینجیبل رزلٹ ملتا. میں ایک مثال دیتا ہوں کہ آپ دیکھیں یہاں پہ ایک وہ شاپنگ مال بند ہوا تو اس کے جو امپلائیز یا ان کی جو جتنے بھی حمایتی تھے تو انہوں نے اتنا اسٹرانگ پروٹیسٹ کیا کہ ود ان 1 ڈے ان کا مسئلہ حل ہو گیا. مجھے یہ بتائیں کہ خان صاحب جب حکومت میں تھے تو انہوں نے جو ٹائم گزارا حکومت کے دوران، وہ جن کو وہ کرپٹ کہتے ہیں، جو ان کے سیاسی مخالف بھی ہیں لیکن چلے کرپٹ ہیں، اور جن کے اوپر کیسز تھے، خان صاحب ان کا کچھ بھی نہ کر سکے. خان صاحب ان چیزوں کو کنکلوڈ نہ کر سکے. خان صاحب اس وقت کوئی انصاف کے نظام یا کرپشن کے خلاف کوئی بڑا میئر نہ لے سکے. تو وہ لوگ اس وقت بھی فری ہوئے، وہ لوگ اس وقت بھی اپنے یعنی معاملات سے آزاد ہو گئے. جب حکومت سے نکلنے کے بعد خان صاحب بطور اپوزیشن لیڈر سامنے آئے تو اتنی بڑی عوامی مقبولیت کے باوجود خان صاحب نے بطور اپوزیشن لیڈر خان صاحب کسی معاملے پہ اثر انداز نہ ہو سکے. آپ یہ دیکھیں کہ اس دوران نیب کے قوانین ختم کر دیے گئے، اس دوران وہ لوگ جن کے اوپر کیسز تھے دیور ایبسکونڈرز وہ واپس آئے، وہ مسند اقتدار پہ بیٹھ گئے. اس دوران ہر وہ کام ہوا کہ جو کام میں سمجھتا ہوں کہ خان صاحب یعنی اپنی پروٹیسٹ موومنٹ سے ان میں سے کسی ایک کام کو نہ رکوا سکے. یہ کتنا بڑا فیلئر ہے. جب تاریخ دان اس کو لکھے گا، مورخ لکھے گا، تو وہ تو ان کے دونوں ٹائمز کو ٹوٹل فیلئر لکھے گا کہ آپ بطور آپ کے پاس اتنی عوام تھی، اتنا بڑا آپ کے پاس کیا امپیکٹ پڑے گا. اگر ایک سوال بلکہ اٹھا لوں آپ کے سامنے، 23 کو بھی خان صاحب جو فیصلہ انہوں نے کیا ہے اگر وہ نہیں ہوتا، 30 دسمبر تک بھی اگر اسمبلیاں تحلیل نہیں ہوتی، عوام کا کیا ریئیکشن سامنے آئے گا؟ دیکھیے جو عمران خان کے ساتھ پبلک ہے وہ عمران خان کے ساتھ ہی اسٹینڈ کرے گی. اور
जहाँ तक 23 या 30 की असम्बलियाँ तहलील करने की बात है, ये इम्पैक्ट करेगी आपके इलेक्शन की तरफ। और हमारा ख्याल है, जो मैं इस लिहाज से समझता हूँ कि चूँकि अपोजिशन जो गवर्नमेंट है इस वक्त फेडरल की, वो ये नहीं चाहती कि असम्बलियाँ तहलील हों। अमलन वो स्टेटमेंट किसी की भी कुछ हो सकती है कि जी आप तहलील कर दें, हम इलेक्शन करा देंगे, लेकिन हर बंदे को पता है कि ये अदम इस्तेकाम की तरफ जाएगा मामला, और वक्त से पहले 2 सूबों के अंदर आप इलेक्शन नहीं करा सकते। जहाँ तक बात ये है कि अगर फ़र्ज़ करें परवेज़ इलाही को अंगेज किया जाता है PDM की जानिब से, अगर PDM इनको कबूल नहीं करती तो फिर उसका सूरत हाल ये होनी है कि PTI अगर इस्तीफ़े दे देती है वहाँ पे, तो परवेज़ इलाही साहब की गवर्नमेंट कायम नहीं रहती। तो उनके पास एक ही ऑप्शन है, अगर इमरान खान के पास खड़े होने रह पाएगा कि वो असम्बलियाँ तहलील कर जाए। दूसरी सूरत में वो इस बात को इस तरह एंगेजमेंट उसकी बढ़ाए कि असम्बलियाँ, पंजाब असम्बली उनकी आगे जाए। तीसरी बात यहाँ पर ये है, ख़ासकर जब इमरान खान असम्बली से बाहर आ गए, फेडरल की असम्बली से, तो उसके बाद जो मर्जी ला पास हो जाए, चूँकि अक्सरियत तो बाहर हो गई अपोजिशन की, उनने खुद से जो है डिस्कनेक्ट किया असम्बली के अंदर, जो असम्बली का बिजनेस होता है, जो रूल्स और लॉ बनाने का बिजनेस है, उससे डिसएसोसिएट किया, जिसके नतीजे में वहाँ पे जो भी कवानीन पास हुए वो हो गए, और उसका बेनिफिट जिसको भी लेना है वो ले रहा है। लेकिन मसला ये है कि जब आप कवानीन के अतबार से कोई ऐसा काम कर रहे हो जिसके नतीजे में मुस्तकबिल में आप पर असरअंदाज हो, कुछ चीज़ असरअंदाज हो, तो उस वहाँ पर आपको स्टैंड करना चाहिए। कल आपको दोबारा से लॉ बनाने में बड़ी प्रॉब्लम पेश आएगी, किसी को अकाउंटेबल करने में बहुत प्रॉब्लम पेश आएगी, और ऐसे तो यूं लगता है कि जैसे पूरा सिस्टम ही दोबारा से आपको रिक्रिएट करना पड़ेगा, जिसके लिए आपको अच्छा खासा टाइम चाहिए। अच्छा, मैं अभी अब्बासी साहब एक खबर आपके सामने रखने जा रही हूँ, आई वांट योर एनालिसिस ऑन दैट। नाज़रीन, ये भी बल्कि मैं अभी आप लोगों के सामने बल्कि पढ़ के मैं सुना दूँ, जो ज़राए के मुताबिक है कि IMF ने पाकिस्तानी हुकूमत को ब्लैकमेल करना शुरू कर दिया है। IMF की तरफ से कर्जा नहीं, 80 अरब डॉलर के एटमी क़ुव्वत से दस्तबरदार होने की पेशकश की गई है पाकिस्तानी गवर्नमेंट को। इसके अलावा अब सवाल भी मेरा यही है कि वासिफ साहब, क्या लगता है कि IMF की बड़ी शर्त यही होगी कि 80 अरब डॉलर लो, एटम बम हमें तो हो सकता है? देखिए, ये तो पाकिस्तान की सलामती का मामला है, उसकी ख़ुद मुख्तारी का इशू है, ऐसा पॉसिबल नहीं है। गो माजी के अंदर भी हमने देखा इस तरह के सवालात उठे, लेकिन ये जब तक देखिए एक आपको याद है कि एक CTBT वाला मामला एक आया था, और फिर उसके बाद से करीब नया वर्ल्ड ऑर्डर के ऊपर इम्प्लीमेंट करने की बात आई। बहुत सारी चीज़ें ऐसी रहीं कि जब हम अमेरिका जब चाहता था कि पाकिस्तान का ये सिस्टम जो है वो रोल बैक हो जाए। आपको ये भी याद होगा कि जिस तरह ईरान के साथ मामलात हुए, और फिर उस वक्त ये खदशा पैदा हो गया था कि अब जो है शायद ये बढ़कर आगे चल पाए, और इसका ज़्यादातर असर जो है वो पाकिस्तान पर पड़ेगा। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि चूँकि IMF के पास एक टूल है, हमें पैसे की ज़रूरत है, और हम बहुत सारी चीज़ें ऑलरेडी पहले से ही जो स्टेट की मामलात हैं उसके अंदर से हम जिस तरह कर्जे में जकड़े हुए वो इंतहाई तशवीशनाक है। ऐसे हालात में ये अफोर्ड नहीं किया जा सकता। आप अगर एक पूरा सिस्टम, पूरा आपकी सलामती किसी जगह गिरवी रख देंगे, स्टेट नहीं कर सकती, गवर्नमेंट नहीं अफोर्ड कर सकती। देखिए, ये आसान नहीं है कि आप सब कुछ उठाकर से एक किसी अपना इदारे के सामने रखते हैं और उस इदारे को ये बता दें कि ये सारी चीजें आपकी हो गई, और फिर तो प्राइम मिनिस्टर खुद कह रहा है कि हम साइन करके आ गए हैं, अब हमें नहीं पता कि अंदर कौन कौन सी शराइत लिखी है, विद द पैसेज ऑफ टाइम हमारे सामने आएगा। देखिए, माजी की उन बात वो उसका भी हवाला दे रहे हैं जो इमरान खान साहब के दौर के अंदर भी हुआ, जो अब रिसेंटली जो बात हो रही है उसके भी हो रही है। लेकिन इतना आसान नहीं है कि आप अपना एटमी प्रोग्राम रोल बैक कर देंगे और उसके नतीजे में आप कर क्या सकते हैं फिर? मतलब आपके लिए सबसे बड़ी मुश्किल ये सूरत हाल होगी ना। लेकिन उसके लिए आपके पास विंडो, अगर मैं बताऊं आपको, देखिए IMF के इस मामले के साथ साथ आपके पास 2-3 ममालिक ऐसे जिनके पास आप जा सकते हैं। उसके अंदर आप चाइना है, चाइना आपको जो है वो फीड करना चाहता भी है, आपके साथ नया प्रोग्राम भी लॉन्च करना चाहता है। आप सऊदीया के साथ जा सकते हैं, आप कतर के साथ जा सकते हैं। लेकिन देखना ये है कि हमारी जो नेगोशिएशन है वो किस कदर पावरफुल है। लेकिन हमें एक ज़रूर इम्पैक्ट ज़रूर नज़र आता है, वो सऊदीया पर अमेरिका का, जिसके नतीजे में हमने माजी के अंदर, बिल्कुल माजी करीब के अंदर भी देखा कि जब हमें मुश्किलात पेश आई तो उस वक्त अमेरिकन इंटरप्ट के नतीजे में हमें सपोर्ट मिली थी। लेकिन अगर गवर्नमेंट ऐसा नहीं कर पाई तो ये मुश्किल तरीन हालात होंगे, फिर हम श्रीलंका से वर्स्ट पोजीशन पे चले जाएंगे। मैं नहीं समझता कि गवर्नमेंट ऐसा कुछ करेगी जिसके नतीजे में हमारा मतलब एटलीस्ट ये स्टेप तो नहीं उठाएगी। ये स्टेप नहीं हो। मुझे बस ये सवाल का जवाब दे दें कि पाकिस्तान डिफॉल्ट कर चुका है या करने वाला है? फिर मेरे ख्याल का डिफॉल्ट
कर चुका है और डिफॉल्ट करने की तरफ खदशा जरूर है, लेकिन डिफॉल्ट नहीं होने दिया जाए, अभी तक नहीं किया है, नहीं होने दिया जाए। अजहर सर मुझे ये बताएं, चूंकि ये ज़राए के मुताबिक बड़ी खबर है और ये बड़ी परेशान कर देने वाली खबर है। मैं IMF जो है या इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट है वो ये चाहती है, ठीक है, और इसके ऊपर उनकी रेगुलर एफर्ट है। मुझे याद है कि इसहाक डार साहब का मैं गलती से डॉलर कह गया, उनका अभी तो खैर डॉलर ही बन चुके हैं। उनका एक स्टेटमेंट आज भी मेरी आंखों के सामने है। वो जब साबका थे हमारे फाइनेंस मिनिस्टर, तो मैंने उनका एक स्टेटमेंट पढ़ा इंग्लिश अखबार में, तो ही सेड कि जी अगर 1000 ट्रिलियन डॉलर भी हम IMF के अंडर आ जाएं तो वी विल नेवर रोल बैक आवर एटॉमिक प्रोग्राम। तो अब सवाल ये है कि ये स्टेटमेंट उन्हें देना क्यों पड़ा, ठीक है। और कब की बात कर रहा हूँ, 2016-17 की बात कर रहा हूँ। आप इसको गूगल करें, आपको वो स्टेटमेंट मिल जाएगा। तो मेरा क्वेश्चन ये कि ये स्टेटमेंट इतना पावरफुल स्टेटमेंट क्यों देना पड़ा, तो डेफिनेटली देयर वाज समथिंग बिहाइंड। आपको भी पता है कि इस खबर में कितनी सच्चाई और किस तरीके से ये एग्जैक्टली। और दूसरी बात ये है कि जो आपने यानी IMF तो चाहता है, इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट चाहती है, और कौन कौन नहीं चाहता ये भी पता है। एग्जैक्टली। जहाँ तक बात है मौजूदा गवर्नमेंट की, तो मैं ये समझता हूँ कि ये जो PDM और शहबाज शरीफ जिसको हेड कर रहे हैं और इसहाक डार जिस तरह की सिचुएशन में पाकिस्तान से बाहर गए और वापस आए, जो इनके साथ स्टेट की तरफ से जो ट्रीटमेंट हुई, तो इन माई ओपिनियन दे आर नॉट ट्रस्टवर्दी पीपल। अब लेकिन उसमें ज़रा हमारे मुख्तदर हल्के हैं, हमारी रियासत है वो उसको टेक कर करेगी। दूसरी बात यह है कि डिफ़ॉल्ट की जो बात है, देखें टेक्निकली, अगर हम उसको टेक्निकली देखें तो हमारे पास जितने रिज़र्व मौजूद हैं उसमें से हमारे पास सऊदीया के, चाइना के वो जो रिज़र्व हैं वो तो हम इस्तेमाल नहीं कर सकते। तो टेक्निकली हम डिफ़ॉल्ट कर चुके हैं, ठीक है, लेकिन उसके लिए बड़ी भरपूर एफर्ट्स हो रही हैं कि हम किसी तरह इससे निकल आएँ। और उसमें से वन ऑफ द ऑप्शन ये जो आपके ज़राए की खबर है, इट कैन बी, और ये हो सकती है। लेकिन आप ये भी तो देखें कि जब यहाँ पर PTI और इस गवर्नमेंट का अगर मुवाजना करें, तो जब PTI को इस रजीम से हटाया गया, रजीम चेंज की गई, तो उस वक्त रिजर्व्स क्या थे, बहुत अच्छे रिजर्व्स थे, और इन लोगों ने इतनी तेज़ी से इसको सिचुएशन को डाउनफॉल में लेके गए, इतना तेज़ी से कि वो जैसे कहते हैं ना कि वो कुछ ही लम्हों में सारा मंजर ही बदल गया। तो ऐसा हुआ पाकिस्तान के साथ, यानी पाकिस्तान आज से ठीक 8 से 9 माह 10 माह पहले कहाँ था और आज पाकिस्तान कहाँ है। और ये हमारी आंखों के सामने, हमारी आंखों के सामने, यानी हंसता बसता घर जो है ना वो उजड़ गया, और डेफिनेटली इसको उजाड़ने वाले वो सारे किरदार इसमें शामिल हैं। इस बात पर तबसरा करने की कुछ कर नहीं सकते, स्वाय इसके कि हम इंडिकेट करें पब्लिक को, पॉलिटिकल पार्टीज को, उन तमाम कंसर्न क्वार्टर्स को, जहाँ से इस मामले में या तो सपोर्ट आ सकती है, जहाँ पर या पर रोका जा सकता है। मामला ये है कि ये स्टेप्स ऐसे हैं जो एक दिन के अंदर नहीं लिए जा सकते। एक दिन हम अगर फ़र्ज़ करें, जो जिस तरह की आप बात कर रहे हैं कि ये सूरत हाल है, 80 बिलियन डॉलर की हो सकती है, तो ये ऐसा नहीं है कि उन्हें उठा के आपको दे देने और आपने रूल बैक अपने जेब में डालें और चले जाएं। उसके लिए हमेशा स्टेप्स होते हैं कि आपने पहले स्टेप में ये करना है, आपको इतनी उसका पैकेज का हिस्सा आ जाएगा सेकंड तक। लेकिन ऐसी पॉसिबिलिटी मैं ये समझता हूँ इस लिहाज से नहीं है। आपकी स्टेट, आपके मुख्तदर हल्के जो इस मामले में सबसे ज़्यादा डिसीजन लेते हैं, ये आसान नहीं है कि कोई कहेगा और फिर ये मौजूदा गवर्नमेंट या खासकर मुख्तदर हल्के जो है उसको रोल बैक कर देंगे। ये सब पर जिम्मेदारी है। स्टेट इन्हीं चीज़ों से सिक्योर होती है, इन्हीं चीज़ों के साथ उसकी खुद जो खुद मुख्तारी है वो और सलामती जो है वो कायम रहती है। अदरवाइज़ तो फिर आप इस तरह की स्टेट की तरफ चले जाते हैं जहाँ पर मुख्तलिफ लोग या मुख्तलिफ जो रियासतें हैं वो फिर आपकी हुक्मरानी आप पर करना शुरू कर देंगे। ऐसा नहीं हो पाएगा। और वैसे भी हमारे पास अगर कुछ है इस वक्त, कुछ है तो यही एक एटमी असासे रह गए हैं जिसकी बेस पे हम या तो खड़े हैं या हमारा जो एक कौमी सलामती, कौमी जो एटॉमिक डिटरेंस है जिसकी वजह से हमारी कौमी सलामती जो है वो मैनेज है। थैंक यू सो मच बोथ ऑफ यू फॉर जॉइन अस। और नाज़रीन, यहाँ पर अब्बासी साहब का कहना है कि मुल्क अभी डिफ़ॉल्ट नहीं किया गया बल्कि उसकी तरफ जाने के खदशात हैं, जबकि अजहर साहब का कहना है कि मुल्क डिफ़ॉल्ट कर चुका है। तो असल सवाल जो है वो आप लोगों के सामने मैं छोड़े जा रही हूँ कि क्या हमारा मुल्क यानी कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट की तरफ जा रहा है या फिर डिफ़ॉल्ट कर चुका है। इन द एंड ऑफ प्रोग्राम आई जस्ट वांट टू से दैट एवरीथिंग इज पॉसिबल, नथिंग इज इम्पॉसिबल, जस्ट द वर्ड इम्पॉसिबल इज इम्पॉसिबल, अदरवाइज एवरीथिंग इज पॉसिबल। सो जस्ट बिलीव इन योरसेल्फ, अच्छे काम करें, अच्छी नीयत
کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں دوبارہ حاضر ہوں گی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.